अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, तो कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और आप सबके लिए लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड। आप लोगों ने पहली एपिसोड किसी ने सुनी है तो बताइए कि आपको नावल कैसा लगा है, नावल का आगाज कैसा लगा। बढ़ते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल का नाम है मताए जान है तो, मुसन्निफा है एस मरवा मिर्जा, किस्त नंबर 2। मुसलसल पिछले 5 मिनट से एमल मुंह में बबल चबाती, दोनों हाथ ठोड़ी के नीचे टिकाए कनखियों से सख्त बरहम से बाबा को देख रही थी, जो इस खामोशी के बाद अब एमल की अच्छी खासी क्लास लेने के मूड में थे। रात के इस वक्त वो पिंक शर्ट और व्हाइट पैंट में अपने कंधे से थोड़े नीचे आते बाल खोले खासी मासूम बनने की कोशिश में थी। फैसल साहब जो मुसलसल एमी की ये नॉन सीरियस हरकतें देख रहे थे, अब गुस्से से साथ बैठी मानिया को देखने लगे, जो खुद उस नमूनी के सुबह वाले धचके से जर्द पड़ी हुई थी। निगाहों का रुख बदला और फैसल साहब ने चेहरे पर मजीद नाराजगी लाकर एमल को घूरा। क्यों करती हो तुम एमल, हम तुम्हारी इन हरकतों से आजिज आ चुके हैं। तुम्हें जरा भी मेरी इज्जत की परवाह नहीं। मुझे जवाब दो और ये भैंस की तरह मुंह चलाना बंद करो। खासे नरूठेपन से वो अपनी बिगड़ी नवाबजादी से मुखातिब थे, जिस पर एमल ने चेहरा उठाकर बारी बारी दोनों मोअज़्ज़िज़ीन को देखा और मुंह से बबल कुछ ऐसे फेंकी कि वो कमाल तरीके से सीधी जाकर सामने की दीवार पर लगी। ले कर लिया मुंह चलाना बंद। दूसरी बात कि मैं मम्मा को सारी तफसील दे चुकी हूँ और मैंने ऐसा कुछ नहीं किया बाबा कि आपकी इज्जत पे हर्फ आए। आपके वो जो दोस्त है ना जलाल, मुझे यूनी से निकालने के बहाने ढूंढते हैं। ये तो अगर उन्हें आपकी तरफ से हर साल तगड़ी अमाउंट ना मिलती होती फंडिंग के नाम की, तो वो बहुत पहले मुझे आउट कर देते, क्योंकि हीरे की परख हर एरे गहरे को नहीं होती। एमल की धड़ल्ले से पूरी डिटाई के संग ये सारी बात सुनकर फैसल और मानिया तो साकत रह गए थे। फैसल साहब ने तो बाकायदा झरझरी ली, ये लड़की तो वाकई अब पिटने वाली थी। एमल ने फैसल के गुस्से को जब्त करना देखा, मगर वो अपने मौकिफ पर डटी हुई थी और मानिया ने तो अपना सर पकड़कर किसी नजदीकी दीवार से मारना चाहा था। शट अप, अपनी खुद साख्ता सोचें अपने इस खाली दिमाग के अंदर ही रखो, वरना आज तो मेरा गजबनाक रूप देखोगी। वो सिर्फ मेरी वजह से तुम्हें बर्दाश्त किए हुए है, वरना जो तुम आए दिन करती हो तुम्हें तो कोई यूनी में जगह ना दे। ये 4 माह इज्जत से निकाल लो एमल, मुझे किसी खतरनाक सख्ती पर मत उकसाओ। ये ना हो मुझे तुम्हारी पढ़ाई खत्म करवा के तुम्हें रुखसत करना पड़ जाए। जलाल साहब ने अब जिसे हायर किया है, अगर मुझे तुम्हारी कोई शिकायत मिली तो शादी के लिए तैयार रहना, फिर चाहे कोई जल्लाद हो या घर बनाने वाला मजदूर, मैं तुम्हारा हाथों से देने में 1 सेकंड भी नहीं लगाऊंगा। नाउ गेट आउट फ्रॉम हियर। आज बहुत वक्त बाद फैसल आपे से बाहर आकर एमल को सख्त झाड़ रहे थे और वो तो इस शादी वाली धमकी पर फटे तासुरात से बाबा का सुर्ख होता जलाली रूप देख रही थी। आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, एमल ने रोनी सूरत बनाए गोया एक आखिरी एहतजाज किया, मगर फैसल साहब आज उसकी किसी मासूमियत से मुतासिर नहीं होने वाले थे। 2 कदम चलकर वो मुंह लटकाकर खड़ी एमल तक पहुंचे और उस पर अपनी शदीद अफसोस ज़दा निगाहें मरकूज की। मैं अब हर वो अमल करूंगा जिसको मुझे बहुत पहले कर लेना चाहिए था। ये मेरी ही डील है कि आज तुम लोगों के सर फाड़ती फिर रही हो और धमकाना तो तुम्हारा मन पसंदीदा पेशा है। तुम कोई डॉन की औलाद नहीं हो एमल, इज्जतदार माँ बाप की बेटी हो, लिहाजा अब तुम्हें कोई आखिरी वार्निंग नहीं मिलेगी। उस शानजे के डैड से भी करता हूँ बात, तुम दोनों को अब लगाम डालनी अशद जरूरी है। दोबारा कह रहा हूँ कि हमान को टार्चर करने या उससे बदतमीजी करने की कोशिश भी मत करना। अब जाओ और जाकर सोचो कि तुमने क्यों हमारी जिंदगी को बेसुकून कर रखा है। लीव। फैसल साहब की खतरनाक सी टोन में कही इन बातों पर एमल ने दुखी होकर दोनों पर नजर डाली और पैर पटकती वहां से चली गई। मानिया ने उठकर फैसल के कंधे पर हाथ धरा, मगर वो इस वक्त वाकई गुस्से में थे, लिहाजा वो भी स्टडी की तरफ चले गए। कमरे में आते ही एमल ने सख्त गुस्से और दुख से पूरी शिद्दत के संग दरवाजा पटका और चिलबिलाती हुई आकर बेड पर बैठी। बाबा की सिमत से ये इंसल्ट भले इस वक्त एमल को सदमा दे चुकी थी, मगर ये उसकी भलाई के लिए थी। गुस्से ने तकलीफ की शक्ल इख्तियार की तो रुखसारों पर पुरहिद्दत कतरे फिसले, जिसे एमल ने बेदर्दी से रगड़ डाला और फिर न जाने क्या हुआ कि उसे अपने घुटने पर दर्द महसूस हुआ। पैंट फोल्ड करके देखा तो बेचारा मासूम सा घुटना अब तो सुर्ख होकर सूज चुका था। सुबह सुबह गिरने के बायस लगी ये चोट अब उसे महसूस हुई। साथ गाल पर हाथ रखे मजीद दिल को दुख ने घेरा।
یہ حمان کا بچہ آتے ہی میری آزادی چھین گیا ہے۔ ایمن نہیں چھوڑے گی تمہیں بھی۔ سخت روکھی ہو کر وہ سائڈ ٹیبل پر رکھے فرسٹ ایڈ باکس سے زخم پر لگانے والی دوا نکالتے ہوئے بولی۔ کیا جانتی کہ کل کا دن ایمن فیصل لگانے کے لیے اس سے بڑا دھچکا لیے ہوئے تھا۔ یہ تو ابھی سے جان جلا کر خاک ہو رہی تھی۔ اصل پارٹی تو کل شروع ہونی تھی، جب اسے پتہ چلنا تھا کہ حمان ہی وہ جلاد ہے جس سے آج وہ پٹ چکی ہے۔ یار کل اپنی الجھن میں مجھے تجھے تسلی دینا تو یاد ہی نہ رہا۔ بائی دا وے تجھے شانزے کے لیے سیریس ہونا ہوگا۔ یوں یک طرفہ جذبات تو نہ تجھے کسی منزل کا نشان دیں گے، نہ اسے آگہی ہو پائے گی کہ وہ تیری محبت ہے۔ جلال انکل اور ہانیہ آپی کو اس معاملے میں شامل کر تاکہ یہ معاملہ حل ہو۔ ڈریسنگ کے سامنے محترم لش پش سے تیار ہو کر فون کو کان اور کندھے کے بیچ لٹکائے اپنی شرٹ کے کف لنکس بند کرتے ہوئے دوسری سمت بستر میں دراز ہو کر بھینی بھینی خمار آلود مسکان میں غرق عالی سے مخاطب تھے، جو بڑے ہی آرام دہ انداز میں بلیک ویسٹ پہنے بستر کے اندر گھس کر ہی بیڈ ٹی پی رہا تھا۔ پردے سے چھن چھن کر آتی کرنیں ایک الگ ہی سویرا پھیلا چکی تھی۔ دل وہ ہے کہ فریاد سے لبریز ہے ہر وقت، ہم وہ ہیں کہ کچھ منہ سے نکلنے نہیں دیتے۔ یار اصل بات یہ ہے کہ مجھے ڈر لگتا ہے، وہ سرپھری لڑکیاں ہیں اور ایک دوسرے سے ہی ان کا وجود ہے۔ میں بس انکار ہونے کے ڈر سے اپنا مدعا بیان کرنے سے قاصر ہوں۔ یہ الگ بات ہے کہ عالیان بہروز اسے بے انتہا چاہتا ہے اور یہ چاہت یوں ہی قائم و دائم رہے گی۔ عالی کی اس سادہ بات میں انکہے سے کئی وسوسے تھے جنہوں نے حمان تک کے دل کی گردش کو متاثر کیا۔ وہ جو اپنی وائٹ شرٹ کو جمائے اب ٹائی کو گلے میں لٹکا چکا تھا، فون کندھے اور گردن سے نکال کر پکڑتے ہوئے چلتا ہوا کھڑکی کی سمت آیا جہاں مالی بابا پودوں کو پانی دے رہے تھے۔ اچھا بھلا کام کا بندہ ہوا کرتا تھا تو 2 سال پہلے۔ یہ محبت تو اچھے اچھوں کے کسبل نکال دیتی ہے۔ چل ٹھیک ہے، اس بار تیرا کچھ کرتے ہیں۔ گو بات تو بڑی گہری تھی پر گدگدی دیتا تبسم اس بار عالی نے بنا دیکھے محسوس کر کے مسکراہٹ دی اور مگ سائیڈ پر رکھتا بیڈ سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ ہائے ویر صدقے جائے، بس کچھ ایسا کرو سب مل کر کے وہ آسمان سے گر کر سیدھی عالی کی جھولی میں آ گرے۔ چلیے جناب جائیے، آپ بھی آج بارڈر پر ڈیوٹی ہے۔ ویسے ہمیں یار کیا نصیب ہے تیرا، آج تو وہ دونوں تجھے سر سر کہیں گی، اف میں قربان ہو جاؤں۔ ریک سے ٹاول اٹھا کر گلے میں ڈالتا عالی اس وقت حسرت اور شرارت کے ملے جلے تاثر کے سنگ سنجیدہ سے حمان تک کو ہنسا گیا۔ تیرا اللہ ہی مالک ہے میرے حسرت زدہ سانڈ، اوکے سی یو۔ حمان بھی ہلکی پھلکی محترم کی ٹانگ کھینچ کر فون بند کرتے ہی مڑ کر واپس آیا اور ٹائی باندھی۔ واقعی آج بارڈر پر ہی ڈیوٹی تھی جو حمان کو خاصی ناگوار محسوس ہو رہی تھی، مگر کیا کرتا کہ اب پھنس چکا تھا۔ ناشتہ اس نے علیم بابا کے ساتھ ہی کیا اور اس کے بعد وہ یونی کے لیے نکل گیا، جبکہ دوسری طرف ایمل بنا ناشتے کے مما اور بابا دونوں کو مکمل اگنور مارتی اپنی ناراضگی کا ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کرتی نکلی تھی۔ تیسری مخلوق کو جاتے جاتے بابا جانی نے آڑے ہاتھوں لیا کیونکہ ان کی فیصل سے بات ہو چکی تھی۔ چودھری اکمل صاحب کی سنجیدگی بھانپتی شان سے جان چکی تھی کہ مسئلہ گمبھیر ہے۔ شانے تمہیں میں نے یونی میں ایڈمیشن لیتے ہی ایک بات کلیئر کی تھی کہ مجھے ان 4.5 سالوں میں تمہاری کوئی شکایت نہ ملے، لیکن مجھے افسوس ہے کہ آئے دن تمہاری اور ایمی کی بد تہذیبیاں ناقابل برداشت ہو رہی ہیں۔ اب اگر مجھے دوبارہ کوئی شکایت ملی تو میں تمہیں ہمیشہ سے یہاں سے دور آسٹریلیا تمہاری نانی کے پاس بھجوا دوں گا۔ ہمیں تم دونوں اس حد تک مجبور نہ کرو کہ تمہارے اور ایمی کے ملنے تک پر پابندی عائد ہو جائے۔ مجھے امید ہے تم اس بات پر عمل کرو گی۔ اکمل مزاج کے سخت تھے، شانزے کی ایسی شکایت ان کو بھی برہم کر دیتی۔ حالانکہ وہ بابا کی وجہ سے ہی آج تک ایمل کے پیچھے رہ کر پلانز بناتی تھی، مگر پھر بھی دونوں کے کارناموں کی خبریں پھیل ہی جاتی تھی۔ چودھری صاحب خاصے سنجیدہ اور تلخ سے کہہ کر واپس مڑ گئے، جبکہ شانزے نے موڈ کا کباڑا ہونے پر فاتحہ پڑھی اور بوجھل سی مین دروازہ کھولے گھر سے باہر نکل گئی۔ دونوں کے یونی انٹر ہوتے ہی چہرے پھولے غبارے بنے تھے۔ ایمل اور شانزے بلا شبہ اس یونی کی سب سے منفرد فیشن اور ڈریسنگ سینس رکھنے والی حسینائیں تھیں، یہاں تک کہ لوگ ان کے سٹائل کو کاپی کرتے تھے، مگر جو ان دو پہ منفرد رنگ جچتا تھا وہ کسی اور پر دکھائی دینا ناممکن تھا۔ ڈارک مسٹرڈ ٹاپ اور آف وائٹ ٹائٹ پر کھلے بال اور لہراتی لمبی قد آواز کرتی دونوں کی ہیلز کے نیچے ہی تمام اصول اور ضوابط رہا کرتے تھے۔ ڈارک بلو شرٹ اور پنکش براؤن سکرٹ اور گلے میں شانزے کا رول کیا سکارف اور کھلے کرل بال اسے بھی منفرد بناتے تھے۔
चेहरों पर लतीफ मखमली सा नेचुरल मेकअप रही सही होश रुबाई का सामान बना रहा था। दोनों अब मेन राहदारी अबूर करती हुई क्लास की तरफ रवाना थी, मगर अपने सिमटाते वजूद को देखकर दोनों ही खिसियानी सी मुस्कुरा दी। यह अजमत बुआ थी जो उन दो को देखते ही बिल्कुल वैसे घबराहट में रास्ता बदल गई जैसे काली बिल्लियों को देख लिया हो। मगर सुबह की बोरियत को एंजॉयमेंट में बदलना भी जरूरी था, इसलिए एक ने बुआ को आगे से घेरा और दूसरी ने पुश्त पर डटकर रास्ता ब्लॉक किया। बुआ के चेहरे पर तो पसीना सा आया, माथे पर लगा बैंडेज भी अपनी कहानी सुनाने में मगन था। ओ बुआ जानी, आपको तो सर फटा था, ये तो हल्का सा जख्म लग रहा है। खुदा न खास्ता आप ठीक तो नहीं हो गई ना? एमल ने पहले से डरी बुआ को मजीद हरासा करते हुए उनके माथे को छूना ही चाहा जब वो डरकर पीछे हट गईं। अब तो दोनों के कलेजे कुछ बेइज्जती की गर्द से पाक हुए। देखो तुम दोनों मुझे परेशान मत करो, जाओ यहाँ से। सुबह सुबह मनहूस शक्लें देख ली हैं, अब न जाने आज का दिन कौन सा अजाब लाए। इससे पहले कि शान से भी बुआ की खैरियत दरियाफ्त करने को जख्म छूती, वो सख्त बौखलाकर बोलती हुई वहां से फरार हुई और अपने पीछे एमल और शानजे के कह कहे उनको मजीद खौफजदा कर गए। दोनों बिजलियों ने ताली मारी और हंसती हुई अब क्लास की तरफ बढ़ी, जहां तमाम स्टूडेंट्स आ चुके थे। बस अब नए फन्ने खान प्रोफेसर के जलवे का इंतजार था। सब स्टूडेंट्स अपने अपने काम में लगे थे, जबकि वो दोनों अपने खाली बैग वहीं चेयर्स पर रखती बबल चबाती हुई दरवाजे की सिमत मुंतजिर निगाहें लिए हुए थी। घड़ी 10 बजाने को थी। ठीक 10 बजे मैथ की पहली क्लास का वक्त होता था और हमान की बाकी आदात की तरह वक्त की पाबंदी करना भी उसकी जात का एक लाजमी हिस्सा था। 2-3 मिनट के बाद क्लास की राहदारी से कदमों की चाप पर ना सिर्फ बाकी लड़के और लड़कियां मतवज्जा हुए, वहीं शानजे का दिल भी रुका। अलबत्ता किसी नाकाबिले बर्दाश्त इंसान की पहली झलक देखते ही एमल को बबल चबाना तक याद ना रहा। अपने पूरे एतमाद और रौबदार अंदाज के साथ हमान अफंदी अपने हाथ में 2 बुक्स और चंद नोट्स लिए दाखिल हो चुका था। तमाम स्टूडेंट्स उस नए आने वाले हैंडसम से प्रोफेसर को देखकर पूरी खुशी और खुशामदीदी अंदाज से खड़े हुए और शान से तो बस देखती ही रह गई। ध्यान टूटते ही उसने ढीठ बनकर बैठी एमल को टहूका रसीद किया, जो इस वक्त हमान को खा जाने वाले अंदाज में घूर रही थी, और वो तो आज उस पर हर तरह से भारी था। तभी सरसरी देखने के बाद अपनी तवज्जो बाकी स्टूडेंट्स की सिमत मबजूल कर चुका था। अस्सलाम वालेकुम क्लास, आई एम योर मैथ प्रोफेसर हमान अफंदी, हैव अ सीट। अपना तारुफ देते ही क्लास को बैठने का इशारा किया और इस बार फिर शानजे ने जबरदस्ती उस पत्थर बनी एमल को बिठाया जिसका बस नहीं चल रहा था। उठकर उस बंदे को अभी वही थप्पड़ रसीद कर दी। पूरी क्लास बड़ी खुशदिली से उस नए प्रोफेसर से अपने तारुफ करवा रही थी, जबकि शानजे ने अब गर्दन मोड़कर सुर्ख जब्त की आखिरी स्टेज पर खड़ी एमल को देखा तो खुद भी फिक्रमंद हुई। हाय एमी, देख तो कितना हैंडसम और हॉट है, और तुझे कौन सी चुड़ैल नजर आ गई है? अब मैंने तुझे मुक्का मार देना है, कुछ फूट भी। शान से तो लगता था एक ही झलक में सरहमान पर लट्टू हो गई है, मगर अगले ही पल वो एमी के ऐसे तासुर पर बाकायदा झंझला गई। वो उसके कान में घुसकर सरगोशी कर रही थी और हमान की नजरें बिलाशुबा बाकी क्लास की तरफ थी, मगर तवज्जो उसकी उन 2 खुसर पुसर करती आफतों की सिमत थी। हाट हो या हुसन का अब्बा, मैं नहीं छोड़ूंगी इस मनहूस छछूंदर को। ये वही है जिसने कल मुझे बीच राह में थप्पड़ मारा, और खबरदार जो तूने इस पर फिदा होने की कोशिश की। दुश्मन है ये हमारा, समझी? बड़ा ही लंबा हाथ मारा इसने बदले से बचने के लिए कि यहाँ प्रोफेसर बन आया। दाद बनती है इस छिछोरे की। शानजे ने जब ये इंकशाफ सुना तो पहले तो उसे यकीन नहीं आया, फिर वो कभी हौंक बनकर एमल को देखती और कभी उस डैशिंग से हमान को, जो उन 2 को छोड़कर बाकी सबसे बड़े फ्रैंक होकर बात कर रहा था। यार, तूने मेरा घर बसने से पहले ही उजाड़ डाला। मैंने तो अपने बच्चों के नाम तक सोच लिए थे। हाय, दिल के अरमान आंसुओं में बह गए। हम एक बार फिर कंवारे रह गए। शानजे की आह पर एमल ने उसे गर्दन मोड़कर खूंखार होकर देखा, जिस पर वो अपने कान पकड़कर हंस दी। मगर एमल की तो नींद, चैन, हंसी सब तबाह करके ये शख्स तो अपनी जान फंसा बैठा था। तुम दोनों की अगर पर्सनल डिस्कशन खत्म हो गई हो तो लेक्चर की तरफ ध्यान दे दो। जी तो स्टूडेंट्स, हमारे पास बहुत कम वक्त है, लिहाजा आपको मुकम्मल कोऑपरेट करना होगा। अब आज के लेक्चर की तरफ आते हैं। चलते पर नमक छिड़कता हमान भी कहीं ना कहीं अब लुत्फ अंदोज हुए उन दोनों को तपाकर साथ ही अपने पेशावराना अंदाज में लेक्चर स्टार्ट कर चुका था। न जाने किस जब्त से एमल ने यह 50 मिनट की क्लास बर्दाश्त की और टाइम ओवर होते ही निकलने ही वाली थी जब हमान की रौबदार आवाज ने उसे रोका। बाकी सब स्टूडेंट्स एक एक करके क्लास से बाहर निकल गए और अब सिर्फ शानजे, हमान और एमल ही थे।
ایمل نے رخ پھیر کر شعلہ باز آنکھوں سے حمان کی طرف دیکھا جو کمال کی بے اعتنائی دکھاتا عین ایمل کے روبرو آیا۔ تم دونوں میری ایک بات سن لو، نہ تو میں کسی ٹارچر سے ڈر کر بھاگنے والا ہوں اور نہ ہی اس سیمیسٹر کے اوور ہونے سے پہلے ریزائن دوں گا۔ اپنے یہ خالی بیگ کل سے کورس کی کتابوں سے بھر کر آنا اور انسانوں کی طرح یہاں بیہیو کرنا، خاص کر مس ایمل فیصل تم۔ ابھی تک تمہیں مارے جانے والے تھپڑ پر مجھے جو گلٹ ہے اسے گلٹ ہی رہنے دینا، یہ نہ ہو مجھے اپنی اس حرکت پر ہونے والا افسوس ختم کرنا پڑے۔ اینڈ سیم وارننگ فار یو شانز اکمل، سی یو بوتھ آف یو ان نیکسٹ لیکچر ایٹ 12 PM۔ حمان نے ایک ایک لفظ اس کمال کرارے انداز میں چبا چبا کر کہا کہ اب تو ایمل کے دل میں لگی آگ آتش فشاں بن گئی، اور اس سے پہلے کہ وہ رخ پھیر کر باہر نکلتے حمان کے بال نوچ لیتی، شانزے نے پوری قوت سے اس بے لگام مخلوق کو دبوچ کر روکا۔ حمان نے بنا مڑے ہی اپنے پیچھے کا زلزلہ محسوس کر لیا، مگر وہ اسی انداز سے پرسکون مسکان دبائے وہاں سے چلا گیا، جبکہ اب ایمل تو شانزے کو بھی کاٹنے کو دوڑ رہی تھی۔ بس بس یار، اتنا غصہ نہ کر، پھٹ جائے گی۔ شانزے کو بھی بیچاری کی بے بسی پر ہنسی آئی، مگر اس نے کمال مہارت سے ضبط کیے ایمل کو ہنوز دبوچ کر کہا، ہاں منحوس گینڈا کہیں گا، سمجھتا کیا ہے خود کو، مار دوں گی اسے، مجھے وارننگ دے گیا۔ اب دیکھو بچوں تجھے کیسا مزہ چکھاتی ہوں، مجھے نہیں لینی اس کی کوئی اور کلاس، چل ابھی شانے ورنہ میرا سر غصے سے واقعی پھٹ جانا ہے۔ بمشکل ہی ایمل کا فشار ہوتا خون بحال ہوا، اور اب اگر شانزے نہ کرتی تو اسے بھی کوئی گینڈی یا ہتھنی کا لقب لازمی ملتا، لہٰذا اس نے اس بھوتنی کی بات ماننے میں ہی عافیت جانی اور دونوں ہی یونی سے بنا باقی کلاسز لیے نکل گئیں۔ اے لڑکی رک جا، میری ٹانگیں تھک گئی ہیں۔ سڑک پر چلتے چلتے دونوں کو 10 منٹ ہو چکے تھے اور اب شانزے کی تو بس ہو چکی تھی، تبھی وہ تھک ہار کر وہیں سڑک کے ساتھ لگے سیمنٹ کے بلاک پر بیٹھے کچھ فاصلے پر منہ بنا کر کھڑی ایمل کی سمت ہانک لگائے بولی، جو بس روٹھی ہی لگ رہی تھی، تجھے تو ہر وقت ہی تھکن کا دورہ پڑا رہتا ہے، تھکو کہیں کی۔ مجھے آئس کریم کھانی ہے یار، میرا سخت برا موڈ ہو رہا ہے، اوپر سے ڈرائیور بھی ابھی تک نہیں پہنچا۔ ایمل نے سخت تہس نہس ہوتی رنجیدگی کے سنگ بیچ سڑک پر کھڑے ہو کر اپنے خیالات بتائے، اور ایک بار پھر لگتا تھا محترمہ کے ستارے خوب گردش میں ہیں۔ بمشکل عین پیچھے بریک لگا کر رکتی گاڑی پر ایمل نے ہانپ کر پیچھے دیکھا، اور جب تک وہ گاڑی کھلتی شانزے بھی دوڑ کر ایمل تک آئی، جو واقعی مرتے مرتے بچی تھی۔ گاڑی کا ڈور لاک کر کے سخت فکر مند عالیہ نے ان کی سمت لپکا، جو اس آنے والے کو ایک ہی سیکنڈ میں پہچان چکی تھی۔ پوری یونی جانتی تھی کہ یہ مسٹر جلال بہروز کا چھوٹا بیٹا ہے، اور ایمل تو اسے ویسے بھی بہت قریب سے جانتی تھی، مگر آج تو اس کی آفت خیز حسین مکھڑے پر مکمل بلیک لک نے شانزے تک کو متوجہ کر ڈالا۔ البتہ ایمل کی خونخوار غصے کی توپوں کا رخ اب اس معصوم کی سمت تھا جو اپنی پوری مہارت سے ایمل کو کچلنے سے بچا چکا تھا۔ تم بچ گئی ایمل، لکیلی، یہ کیا پاگلوں کی طرح بیچ سڑک میں کھڑی تھی؟ ویسے بندے میں اتنی تو عقل ہونی چاہیے کہ کہاں کھڑا ہوا جائے۔ کیا ہوا ہے، تم دونوں یہاں کیا کر رہی تھی؟ چلو بیٹھو گاڑی میں، عالیہ نے اس وقت بہت سنجیدہ سے دونوں کو ہی ڈانٹ گیا۔ حالانکہ شانزے کی سمت سرسری ہی سہی پر کمال نرمی سے دیکھتے ہوئے وہ حسین ترین لگا تھا۔ شانزے تو نارمل تھی، البتہ ایمل کو یہ جو کل سے لگاتار بستی مل رہی تھی یہ اسے اب خاصا دل برداشتہ کر چکی تھی۔ ویسے عالیان بھائی، اتنی بے عزتی کر کے لفٹ دینے کی ضرورت بالکل نہیں، پاس رکھیں اپنی عنایت۔ ہاں یہ کر دیں کہ مجھے 5-6 آئس کریمز لا دیں۔ ایمل کی بھی تہذیب تھوڑی اثر نو جاگ کر بھی عالی کو سنا گئی، اور وہ بھی اس عجیب منطق پر حیرت زدہ سا ایمل کو اور ساتھ کھڑی منہ میں ہنسی دباتی شانزے کو دیکھنے لگا۔ کیا ہو تم چڑیل؟ اچھا بیٹھو دونوں۔ اچھا بابا سوری، آئس کریم بھی لے دیتا ہوں۔ کہ تم دونوں ایلینز نے یونی سے پھر فرار کر لیا؟ کوئی حال نہیں ویسے۔ کیا ہے، چلو اب منہ کیا دیکھ رہی ہو، بیٹھو۔ عالی سے ایمل کی تھوڑی بہت لڑاکا سی دوستی اس لیے بھی تھی کہ دونوں فیملیز کا ایک دوسرے کی طرف آنا جانا تھا۔ البتہ شانزے سے ملاقات کا شرف عالیان کو بڑی مدت بعد ملا تھا۔ محبوب کو دیکھ کر ہی دل کی حسرت کم کرنے کا یہ موقع وہ کیسے گنوا دیتا، لہٰذا ایمل بھی اس وقت آئس کریم کی طلب میں مان ہی گئی، جبکہ شانزے میڈم تو تھی ہی ساتھ ساتھ۔ سدھرنا کب ہے ویسے تم دونوں نے؟ ایمل اور شانزے دونوں ہی پیچھے بیٹھی تھی، اور اس سوال پر دونوں ہی تیکھا منہ بنائے عالی کو گھور چکی تھی۔ آپ پلیز ایسے سوال نہ کریں جو ناپید ہو چکے ہیں، آگے ہی ہمارا آج پارا ہائی ہوا ہے۔ اب کی بار شانزے نے منہ بسور کر جواب دیا، جس پر عالی نے مسکرا کر دونوں کے سوجے سڑے منہ مرر میں دیکھ کر لطف لیا۔ اندازہ تو اسے تھا، مگر یہ فرار کروانے والی فرار جو
हो आई थी। ये एक मस्बत सा बदलाव था जिस पर आली को शदीद ठंड सी दिल में पड़ती महसूस हुई थी। हमान अफंदी बहुत ही कमाल की चीज है हसीनाओ, खूब लगा में डालेगा तुम दोनों को। अब मजा आएगा जब तिगनी का नाच नचाने वाली ये आफतें खुद मिस्टर हमान अफंदी के शिकंजे में फंसेंगी। आलिया दिल ही दिल में शदीद मुस्कुराता हुआ एंजॉय कर रहा था, मगर फिर निगाहें मिरर पर जा अटकी। वो चेहरा फेरे बाहर झांक रही थी और आली के दिल की धड़कन बेरब्त सी हुई जब वो मिरर सेट किए शानजे पर मरकूज कर गया। उसे तो खबर भी ना थी कि कोई उसकी चाह में कितना आगे बढ़ चुका है। एमल साहिबा भी दूसरी सिमत टेक लगाए अपने फोन में लग चुकी थी, मगर आली की तो गोया आज दीदे यार ने ईद करवा डाली थी। एक नंबर की चुड़ैल हो तुम शाने, लेकिन तुम नहीं जानती कि अनकरीब तुम्हें आली नामी जिन चिमटने वाला है। मिरर से वो हनूज गाहे बगाहे अपनी मताए हयात को देखकर दिल ही दिल में दिल फरेब से मंसूबे बनाता हुआ बेहद प्यारा लग रहा था। ये खट्टी मीठी सी मोहब्बत तो बिलाशुबा खुश जायका मिलन का पूरा हक रखती थी। आइसक्रीम्स की काफी रेंज दिलवाकर वो दोनों को एक साथ घर ड्रॉप करने के बाद अपने क्लब रवाना हो गया। अपने कमरे की बालकनी में खड़ा वो जाती बहार की आमद पर फैलती खुनक ज़दा हवाओं से अपने बिखरे बाल समेट कर जमाता और फिर से कोई शरीर हवा का झोंका आकर हमान के सुनहरी माइल शेडेड बालों से अटकेलियां किए उन्हें माथे पर ढलका देता। दोनों हाथ रेलिंग पर रखे वो नजरें सामने बारीक चांद के हाले पर जमाए हुए था। कितना सुकून था रात के इन लम्हों में। यक लगती ही हमान की नजर अपने हाथ पर गई तो वो अपनी हथेली खोलकर कितनी ही देर इससे सरजद हुई वारदात के मुतालिक सोचता रहा। तुझे उसे थप्पड़ नहीं मारना चाहिए था हमान, जो भी है वो एक लड़की थी और तुझसे 1000 गुना नाजुक। मैं ये किसी कमजोर लम्हे में कर गया, लेकिन आप जानते हैं कि मुझे इस अमल पर शदीद पशेमानी है। कभी जिंदगी ने उस बददिमाग इंसान कभी जिंदगी ने उस बददिमाग को इंसान बनने का शर्फ अता किया तो मैं उससे माफी जरूर मांगूंगा। ये माफी मुझ पर फर्ज है और उस पागल का हक। हमान का कल और आज का सारा रवैया एक तरफ, मगर उसके नरम दिल में पनपती खलिश ने भी अपनी अलग जगह बना ली थी। वह आसमान की जानिब निगाहें की अपने रब से हम कलाम था और अब तो दिलों के हाल बहुत खूब जानता था। एक वही तो दर है जहां कोई माफी रद्द नहीं होती, कोई तौबा दुत्कारी नहीं जाती। हमान इस बेमाया सी अमल के मुतालिक जितना ना सोचने की कोशिश में था, उतनी ये पशेमानी असरनू ऊद रही थी। ग्रे ट्राउजर और ब्लैक शर्ट, निखरा वजूद और उम्र की रवानी का बहता दरिया उसके हर अमल में एक ठहराव ला चुका था। मगर ये थप्पड़ ही उसकी कहानी का आगाज था। शायद कहीं आसमान पर कोई फैसला हो गया था। यहाँ हमान को अपने किए पर मलाल था तो दूसरी सिमत वो भी बेड पर औंधी लेटकर फर्श के कालीन से अटकेलियां करती हुई बदले और जहनी टॉर्चर के तरीके सोच रही थी। उसके गाल पर अभी भी टच करने से दर्द हो रहा था और घुटने की सूजन वो उसे भले कम थी, पर दर्द वैसा ही था। आज तक एमल ने खुद से बुरा करने वाले को नहीं बख्शा था, तो बकौल एमी के वो उस जल्लाद को कैसे बख्श देती। अब उसे जो भी करना था वो डंके की चोट पर करने की बजाय मोहतात होकर पूरी एहतियात से करना था, क्योंकि एक तरफ उसे शानजे से जुदाई का खतरा बढ़ चुका था तो दूसरी तरफ बाबा की राह चलते से शादी करवाने वाली धमकी भी खास काबिले गौर थी। एमल किसी रोबोट की मानिंद अपने मंसूबा साज दिमाग को बड़े पुरअसरार अंदाज से चला रही थी और ये यकीनन एक बहुत लाजवाब जंग के आगाज का सायरन था। एक नया दिन एक नई खुलेआम लड़ाई की नवीद सुनाने आ चुका था। हमारा अपना लेक्चर अपने पेशावराना अंदाज में जारी किए हुए था और हर कोई शानजे समेत हमान के लेक्चर को पूरी तवज्जो से नोट कर रहा था, सिवाय एमल के जो मुंह में बबल चबाए पेंसिल दबाए पिछले आधे घंटे से मुसलसल हमान को देखे जा रही थी। वो उसके बोलने का अंदाज, उसकी हल्की शेव में छुपे पिंक होंठों की गर्दिश, उसकी बात करते वक्त गर्दन की उभरती रगें तक बड़ी तवज्जो से देख रही थी। एमल की ऐसी टिकटिकी बांधकर डाली जाने वाली घुरी हमान को वाकई डिस्टर्ब कर रही थी। एमल अब अपनी नजरें किसी जासूस की तरह उसके हाथों पर डाल चुकी थी, जिनमें ब्लैक मारकर घूमकर रक्स कर रहा था। वो बिलाशुबा एक सूटेड बूटेड नफीस और शानदार शख्सियत रखता था, मगर एमल का ये खोजने का अंदाज बस हमान के लिए इरिटेटिंग था और हमान इसे एमल का कोई स्टार्टिंग टॉर्चर ही समझ रहा था। लिहाजा उसे और उसकी नजरों को चंदा अहमियत ना देते हुए अपनी ड्यूटी निभाने में मगन था। रंग का तो मुझसे भी अच्छा है ये गेंडा, वैसे इन लड़कों की स्किन इतनी शाइन कैसे करती। एमल साहिबा दिल में तहकीक को अब हमान के रूप तक लाई और सोचने लगी। खैर मेरी जूती को भी परवाह नहीं, ये ब्राउन मुंह पर उगी घास कितनी बोंगी लग रही है।
کاش یہ یہاں پروفیسر نہ بن کے آتا، قسم کھاتی ہوں اس کا بہت عبرتناک انجام کرتی۔ شاہ کی نگاہ سے وہ ہنوز حمان کو دیدے پھاڑ کر دیکھتی جا رہی تھی، اور اب تو شانزے نے بھی بازو مار کر ایمل کا ٹرانس توڑا، مگر کوئی فائدہ نہ ہوا۔ اس کا پیٹ بھی نہیں نکلا ہوا، لگتا ہے خاصا ہیلتھ کانشیس ہے۔ پچھلے کی تو گول توند تھی اور باڈی شاڈی بھی لازمی ہونی۔ یہ اس نے کوٹ میں چھپا رکھا اپنا فگر۔ ویسے یہ 30 کا تو لازمی ہوگا، شادی شدہ اور 2-3 بچوں کا ابا بھی ہوگا۔ ایمل اس کی ایک اولاد کو اغوا کر لے، قسم سے ایمل کا بس چلتا تو آج ہی حمان کے سراپے پر کتاب لکھ ڈالتی۔ حمان نے اب کی بار سخت اکتائی نظر سے اس عجوبی کو دیکھا جسے ذرا نہ ڈر تھا نہ لحاظ۔ دیکھ تو ایسے رہا ہے جیسے اس نے نہیں بلکہ میں نے تھپڑ مارا ہو۔ چل ایمی اپنا کام شروع کر۔ اس سے پہلے کہ حمان کی برداشت ختم ہوتی خود ہی ایمل اٹھ کھڑی ہوئی اور اب ساری کلاس اس کی سمت متوجہ تھی۔ سر آپ کی شادی ہو گئی ہے کیا؟ ایمل نے نہایت سنجیدہ منہ بنا کر سوال کیا، جس کی نہ حمان کو امید تھی نہ شانزے کو۔ البتہ باقی کلاس تو مسکرا کر منتظر تھی۔ کیوں؟ کیا تم شادی کروانے کا کام کرتی ہو؟ آئے ہائے، کیا سوال کے بدلے سوال مارا گیا تھا۔ پوری کلاس میں اسٹوڈنٹس کی بتیسیاں باہر گریں، مگر ایمل اور ہار مان جائے ایسا تو ناممکن تھا۔ جی شادی.com میری ہی ویب ہے، کہیں تو ڈالوں آپ کا نام، ساتھ لکھ دوں گی کہ کوئی اللہ کی بندی ہے جو اس بلا میرا مطلب جزا کو لے جائے۔ ایمل کی کھسیانی سی ہنسی اور حقارت کو حمان نے بڑے مزے سے انجوائے کیا اور 2 قدم اٹھائے عین اس کے روبرو آیا۔ کیا تم MSc کلیئر کرنے میں انٹرسٹڈ ہو ایمل فیصل؟ اگر نہیں تو براہ مہربانی تم میری کلاس سے نکل جاؤ۔ حمان جو مسلسل ایمل کی یہ حرکتیں دیکھ رہا تھا اب غصے سے جبڑے بھینچ کر بولا، جس پر شانزے بھی اب یہاں جنگ کے واضح آثار دیکھ رہی تھی۔ اوہ بس ہار مان لی تم نے، ابھی تو تم نے ایمل کا بدلہ بھی سہنا ہے۔ گیٹ ریڈی گینڈے۔ ایمل نہیں چاہتی تھی کہ کلاس کے باقی اسٹوڈنٹس یہ خطابات سنیں، لہٰذا بڑی مہارت سے وہ کچھ قریب ہو کر سرگوشی کیے حمان کا پارا اس گینڈے لفظ سے چڑھا گئی تھی۔ یہ لڑکی تو ہر آفت کیٹیگری کو عبور کر چکی تھی۔ تم خود جاؤ گی یا تمہیں نکلوانا پڑے گا؟ حمان نے بھی ہنوز برہمی اور عتاب سے سرگوشی کی اور فوری واپس پلٹتا ہوا سخت تنقیدی نگاہوں سے ایمل کو باہر جانے کا اشارہ دے رہا تھا۔ جاتے جاتے بھی وہ اس تپتے حمان کو مزید سلگانے کو اب اس کی بینڈ بجانے والی تھی۔ آپ کی شکل پنک پینتھر سے ملتی ہے سر۔ پہلے سے کھولتے ہوئے انسان پر اس تیکھی کا یہ وار خاصا غیر متوقع تھا، اور وہ واقعی اس کمپلیمنٹ پر اس نمونی کو سبق سکھانے کو بے قابو ہوتے اس کی سمت لپکا، مگر نہ جانے کس کے لحاظ میں ایمل کی چٹنی بننے سے رہ گئی۔ خود شانزے ہکا بکا اس نمونی کی حرکتوں پر سر جھکائے خجالت میں ڈوبی لگی۔ گیٹ آؤٹ فرام مائی کلاس۔ دوبارہ تم میری اجازت کے بنا اس روم میں گھسی بھی تو بہت برا ہوگا۔ ماتھے پر جا بجا ناپسندیدہ شکنوں کو سجائے وہ اسے تبتے سرخ چہرے سے وارن کرتا دوبارہ سے کلاس کی سمت متوجہ ہوا، مگر ایمل صاحبہ کی تو گویا عید تھی۔ کتنی حسرت تھی اسے کہ اس 2 کی کلاس سے ایسا آسان چھٹکارا ملے، اور فائنلی ابھی اس قدر بے عزتی کو چندہ اہمیت نہ دیتے ہوئے وہ اپنا ایک بک سے مزین بیگ اٹھائے ببل کو بھینس کی طرح چباتی عین سر حمان کے سامنے پٹاخہ پھوڑے سیدھی کلاس سے باہر نکلی، جبکہ حمان نے بمشکل اپنے خونخوار غصے کو ضبط کرتے ہوئے اسے جاتے دیکھ کر ہونٹ بھینچے۔ کلاس کی سمت میں محترم خاصے برہم ہو کر دیکھ رہے تھے، جن کو الگ الگ نوعیت کے سانپ سونگھ چکے تھے۔ جنگ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا تھا۔ اب آگے آگے دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے۔ یار تو کیوں اس معصوم کا پچھلے آدھے گھنٹے سے پیچھا کروا رہی ہے؟ بس کر دے، چل شاپنگ پر جانا ہے آج اور تھوڑا گھومتے ہیں۔ گاڑی پوری رفتار سے کسی دوسری بلیک گاڑی کا پیچھا کر رہی تھی۔ ایمل نے شانزے کے ڈرائیور کو اس گاڑی کا مسلسل پیچھا کرنے کو کہہ رکھا تھا۔ خود اس نے اپنے ڈرائیور کو گھر بھیج دیا تھا یہ کہہ کر کہ وہ شانزے کے ساتھ آ جائے گی۔ اب تو شانزے بھی اس جاسوسی سے بور ہو کر بول پڑی، مگر ایمل کا مکہ پڑھتے پڑھتے رہ گیا۔ پہلی بات، وہ پنک پینتھر معصوم کہیں سے نہیں ہے۔ دوسری بات، آج ایمل ہر صورت اپنے تھپڑ کا بدلہ لے کر رہے گی۔ یونی میں بھلے میرے ہاتھ باندھ دیے گئے ہیں، مگر باہر میں آزاد ہوں۔ بھلے صبح کلاس سے نکالے جانا ایمل نے ڈھٹائی سے سہا تھا، مگر اب اسے اپنی بے عزتی بھی فیل ہو رہی تھی۔ جب تک وہ حمان سے بدلہ نہ لیتی اس کی روح کو ویسے بھی چین آنے والا نہ تھا۔ شانزے نے پھٹے تاثر سے اس ٹارزن بنی اپنے ارادوں کی پکی ایمل کو دیکھا اور اسے بازو سے پکڑ کر باقاعدہ گھما کر اپنی طرف رخ کروایا۔ تو پاگل واگل ہو گئی ہے کیا؟ یار تھپڑ مت مار میرے پیارے سے کرش کو۔ چل لے، مجھے مار لے، قسم سے کتنا برا لگے گا ان کا پہلے سے سرخ گال مزید ریڈ ہو کر۔ ٹارچر کر لے قریب کو، پر یار تھپڑ مت مار، آفٹر آل وہ استاد ہے ہمارا، اور اوپر سے اتنا پیارا۔
देख हिमी, मैं तुझे हमान सर के खून से हाथ रंगने ना दूंगी। बस शानजे को तो अल्लाह ने मौका दिया और मोहतरमा पटर पटर ढाल लेकर हमान पर बरसाए जाने वाले तीरों की राह में कबल अज वक्त हायल हो आई। एमल ने एक गुसीली खून आशाम निगाह शानजे पर डाले और उसे मुंह बंद करने का सख्ती से इशारा किया। हो गई तेरी बकबक खत्म, अब चुप कर जा। तू गाड़ी में बैठना, मैं अपना काम करके आ जाऊंगी। ये तो कोई कब्रिस्तान लग रहा है। रोक दे मुनव्वर भाई गाड़ी। एमल ने पहले रोब से शानजे को झाड़ा, जिस पर वो मसनूई मुंह फुला गई, जबकि खुद वो हमान की कब्रिस्तान के करीब रुकी गाड़ी से कुछ दूर ड्राइवर को कहकर अपनी गाड़ी भी रुकवा चुकी थी। ये वाकई एक पुराना सा कब्रिस्तान था। शाम के 4 बजने को थे और अभी से शाम सा बोझलपन उतर आया था। एमल ने गाड़ी से निकलते हुए झुककर शानजे के गले में रोल किया स्कार्फ जबरदस्ती खींचा और सर पर लिया और उसे फिर से निगाहों से वार्निंग देती हमान की गाड़ी की सिमत लपकी। दूर दूर तक बनी लातादाद कब्रों को देखकर एक बार तो एमल को खौफ सा महसूस हुआ। बचपन में उसने सुन रखा था कि कब्रिस्तान में चुड़ैलें और भूत होते हैं, मगर वो ये भी जानती थी कि वो उन सबसे बड़ी तोप है, लिहाजा अपना डर हटाए वो कब्रिस्तान के अहाते में दाखिल हुई। चारों तरफ नजर दौड़ाने के बाद उसे कुछ दूर फासले पर अपना कोट बाजू पर धरकर हाथ सीने पर बांधकर खड़ा हमान दिखाई दिया, जो 2 एक साथ बनी कब्रों की सिमत चेहरा किए खड़ा था और कब्रों पर लगी अगरबत्तियों का धुआं उड़ाकर हवा में मल रहा था। गुलाब की चंद ताजा पत्तियां 2 के बजाय 3 कब्रों पर थी। एमल ने संजीदगी से कुछ देर वहीं खड़े रहकर उस साकिन वजूद की पुश्त को घूरा और फिर अपने स्कार्फ को ठीक से सर पर जमा कर लेती हमान की सिमत बढ़ी। व्हाइट शर्ट, फ्रॉक और डार्क ब्लू टाइट पहने वो इस वक्त साथ हिजाब ओढ़े प्यारी और मासूम लग रही थी। तो गोया बदइखलाक होने की ये वजह है, तुम तो यतीम और बेसहारा निकले। अपनी समात में पढ़ते ऐसे जहरीले अल्फाज हमान के अफसुर्दा चेहरे पर यकलख्त गुस्सा ला चुके थे। हल्की धूप में उसके ब्राउन बाल और दाढ़ी मजीद आफत लग रही थी, मगर इस आवाज पर उसके चेहरे पर नापसंदीदगी से मजीद सुर्खी छलकने लगी और वह मुड़कर उस बेयकीन नजारे को हजम करता हुआ अपने हाथ को एक बार फिर उठने से बमुश्किल रोक पाया था। इतना गुस्सा इस उम्र में ठीक नहीं। सही नाम रखा मैंने तुम्हारा, पिंक पैंथर। बाय द वे, तुम्हारे अम्मा अब्बा की कब्र लग रही है। बहुत अफसोस हुआ ये जानकर। एमल बिना किसी लिहाज के अपने लहजे और तीर लफ्जों के संग हमान का फिर से जब्त आजमा रही थी, और वो उसे अब इस काबिल भी नहीं जानता था कि उसके मुंह लगे। दफा हो जाओ यहाँ से, क्यों कर रही हो पीछा? क्या तुम्हें रही सही इज्जत भी रास नहीं आ रही? हमान ने भी अपनी बारी में खूब बरहमी और तपिश मिलाई इस्तेफामिया होकर पूछा, जिस पर एमल बहुत मजे से हंस दी। इज्जत और वो भी तुम दोगे और लोगे? इस काबिल नहीं हो तुम। मैं बस ये चाहती हूँ कि जो खेल तुम शुरू कर चुके हो उसे खत्म करो। वैसा ही थप्पड़ खा लो और यहीं आज और इसी वक्त हमारी दुश्मनी खत्म। मैं नहीं चाहती तुम्हें अपने दिमाग में भी जगह दूं। एमल ने सरेआम ही अपने बदले का तकाजा करके हमान को वाकई हैरत ज़दा कर डाला। ये लड़की जिसके लिए वो नरम हो चुका था, आज उसे नफरत सी महसूस हुई। हाँ, तो तुम्हें ये खुशफहमी किसने डाल दी कि तुम किसी काबिल हो? और ये किसने कह दिया कि मैं तुम जैसी बदतमीज, बेअकल और फजूल किस्म की इंतहाई कम फहम शय से दुश्मनी खत्म करने के बारे में कभी सोचूंगा भी? अब तो हमान की बारी थी आग लगाने की, और तीर भी खूब निशाने पर लगकर एमल को भड़का चुका था। ऐसे हल्का बात सुनने से पहले ही वो उसका मुंह नोच लेना चाहती थी। तुम अपनी हद में रहो मनहूस इंसान। पहले ही तुमने अपनी ये झूठी अच्छाई मुझ पर अच्छे से जाहिर कर दी है। किसने हक दिया तुम्हें मुझे थप्पड़ मारने का? हो कौन तुम? मुझे मजबूर मत करो कि मैं तुम्हारा कत्ल करके यहाँ एक और कब्र बनवा दूं। तुम नहीं जानते कि तुमने किस शेरनी से दुश्मनी मोल ली है। बदला तो मैं तुमसे लेकर रहूंगी, और अब एक नहीं कई थप्पड़ की तरह रूह में उतरते जख्म तुम्हारा नसीब बनेंगे। एमल तिल मिलाकर उंगली उठाए हितक आमेजी से हमान की आंखों में झांक कर गुर्राई, मगर हमान तो शदीद उकताहट से उस लड़की की ये सूखी धमकियां सुनकर अपने कान और सर दुखते महसूस कर रहा था। हो गया तुम्हारा, या कुछ और बकवास बाकी है? हमान ने बेजारी से ऐन उस जख्मी शेरनी की आंखों में झांक कर मुश्तइल सा होकर कहा, जिस पर अगले ही लम्हे एमल ने दोनों हाथों से उसका सर पकड़ना चाहा, मगर हमान फौरन उसकी पहुंच से दूर हो गया। अपनी हद अब तुम पार कर रही हो। ऐसा ना हो ये तुम्हारी सूखी धमकियां तुम ही पर उल्टी पड़ जाएं। अपनी नहीं तो अपने माँ बाप की इज्जत का कुछ ख्याल कर लो। ये मेरा एक मुखलिसाना मशवरा है। और जहां तक बात रही थप्पड़ की, तो अल्हम्दुलिल्लाह अब मुझे उस अमल पर कोई पछतावा नहीं, क्योंकि तुम इसी लायक हो। हमान का ये आखिरी वार भी गैज़ो गजब से अटकर एमल का रंग फक कर गया, और वो बिना एमल के चेहरे की तपश देखता वहां से बरहम होकर चला गया।
लफ्जों के आपसी तमाचे बढ़ते जा रहे थे। एमल ने जेरे लब उस शख्स को न जाने कितना बुरा कहा और अपनी राजहंस जैसी गर्दन अकड़ाकर अपनी रगों में दौड़ते शरारों को मंजमद किया। अब तुम मेरे अताब को साफ साफ आवाज दे चुके हो गेंडे, देखते जाओ अब क्या करती है एमल। लहजे में पूरे एतमादी और पुख्तगी मिलाए वो हमान को जाता देखकर नफरत से बोली और फिर से निगाहें उन दो कब्रों पर गई। अबरार अफंदी और गुल अबरार। वो एक साथ बनी कब्रों की तख्ती पढ़ते हुए एमल के चेहरे पर संजीदगी थी, मगर उस तीसरी कब्र पर नजर पड़ते ही एमल पत्थर बन चुकी थी। व्हाट, क्या इसके सब अपने मर गए हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? नहीं, ममा तो कहती हैं कि इंसान से अल्लाह सब कुछ नहीं लेता, कुछ देकर सब्र का वसीला भी तो बनाता है। न जाने इस तीसरी कब्र की तख्ती पर लिखा नाम क्या था, मगर एमल जैसी लापरवाह लड़की भी हिल सी गई थी। उसके माथे पर नमी उमड़ चुकी थी। क्या मैं अपना बदला छोड़ दूं? इनके मरने से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, मुझे बस अपने असूल नहीं तोड़ने। पर यार क्या है, मुझे तरस सा क्यों आ रहा है? नो नो एमी, तुझे ऐसे मनहूस पर तरस नहीं खाना, चल यहाँ से। एक पल को एमल अपनी जहनी हालत उलझी महसूस करने लगी और फिर बौखलाकर तेज तेज कदम चलती उस कब्रिस्तान से निकल गई। शानजा ने उसे आते देखा तो खतरे के पेश नजर मिशन का पूछा और एमल के नफी में सर हिलाने पर वह बाकायदा एमल के बैठते ही मुस्कुराती हुई उससे चिमट गई। दोनों का इरादा अब रात तक घूमने का था, जाहिर है मूड भी तो ठीक करना था। चाय पिए नाहिद आपी और मुझे जल्दी से बताएं कि क्या बना मेरे काम का। लान में हल्की हल्की धूप के बावजूद अमरूद के झुंड ज़दा 3 जुड़े दरख्तों की ठंडी छांव लान में लगी कुर्सियों पर खूब उतरी हुई थी। मानिया ने मुलाजमा की चाय रखते ही सामने विराजमान लगभग 40-45 साल शोख और काफी सजी धजी खातून को चाय सर्व करते ही अपनी बेकरारी सामने धरी, जिस पर मुकाबिल एक मुतमईन सी मुस्कुराहट से मुस्कुराई थी। हाँ हाँ मानिया, वही तो बताने आई हूँ। दरअसल आजकल इतना काम बढ़ गया है कि पिछले 2 हफ्ते से आने की इरादे कर रही थी, मगर आज जाकर तकमील को पहुंचा। एक बहुत ही जबरदस्त रिश्ता है, माशाअल्लाह, यूं कहो करोड़ों में एक है तो गोया। मानिया ने एमल के रिश्ते के लिए नाहिद बेगम को जिम्मेदारी सौंप रखी थी। यह खबर तो मानिया का चेहरा खिला गई, मगर इसके बावजूद वो थोड़ी फिक्रमंद थी। मगर नाहिद आपी, आप जानती है ना एमल को, ये सास ससुर वाले घर उसने सिर्फ तबाही मचानी है। आपको कहा था कि कोई ऐसा अच्छा लड़का हो जो अकेला हो, ताकि एमल जैसी तूफानी बिजली को काबू कर सके। मानिया ने किसी खदशे के पेश नजर अपना डर बताया तो नाहिद अब की बार वाकई एमल की इस कसीदा गोई पर हंस दी। हाँ हाँ मानिया, मैंने तुम्हारे हर खदशे को मद्देनजर ही रखा है। 2 बहन भाई हैं और वालदैन हयात नहीं। बहन शादीशुदा है और अमेरिका रहती है। उसी ने कुछ माह पहले मुझे अपने भाई के लिए अच्छी सी लड़की का कहा था, तो बस मुझे उसके भाई के लिए एमल का ख्याल आ गया। पर एक मसला है। ये नाहिद दरअसल हानिया की भी जान पहचान की थी, क्योंकि अलीम बाबा की वो बहन की बेटी थी। जिस हवाले से हानिया ने पिछली बार जब पाकिस्तान आई थी तो उनसे बात की थी कि जब अगली बार आऊं तो ये रिश्ते वाला मसला हल कर दीजिएगा। जानती तो मानिया भी थी, मगर जिस हानिया को वो सरसरी से जानती थी उनके भाई का जिक्र उन्होंने नहीं सुना था, तभी यकलख्त पहचान नहीं पाई। 2-3 बार मानिया जलाल भाई के घर उनकी बहू और बेटे से मिल चुकी थी। नाहिद का यकलख्त मोहतात होना अब मानिया को भी थोड़ा परेशान कर गया था। क्या मसला है? मानिया ने इस्तफसार किया। लड़का बहुत ही काबिल और पढ़ा लिखा है, माशाल्लाह से गोल्ड मेडलिस्ट है मैथ में और आगे से यूनिवर्सिटी में पढ़ाता भी है और खैर से अपनी एकेडमी और स्कूल भी चलाता है। तबीयत का संजीदा है और 32 साल उम्र है। शक्ल सूरत का भी बहुत प्यारा है। तुम फैसल भाई से मशवरा कर लो, अगर उन्हें उम्र पर एतराज नहीं तो मैं उसकी बहन के आते ही बात आगे बढ़ा दूंगी। नाहिद ने तो सारी इन्फॉर्मेशन जमा कर रखी थी, जबकि मानिया तो चाहती ही यही थी कि लड़का एमल से बड़ा और समझदार हो, और उन्हें यकीन था कि फैसल को भी कोई एतराज नहीं होगा। नहीं नाहिद, आप ही 32 साल उम्र निहायत मुनासिब है। आप बस बात बढ़ाने की करें। रही बात फैसल की, तो उनके बस में होता तो कब की एमल की शादी हो चुकी होती। सच पूछे तो उस बेवकूफ को कोई ऐसा ही संभाल सकता है। हम तो सख्त आजिज हैं उसके बचपने से, न जाने उसे कब हिदायत मिलेगी। नाहिद तो बिल्कुल मानिया और फैसल के लिए बहन ही जैसी थी, लिहाजा मानिया भी बिना सोचे उनके सामने अपना दिल हल्का कर लेती थी। अरे क्यों परेशान होती हो, बच्ची है, सुधर जाएगी जब वक्त आएगा। देखना जितना ये तुम दोनों को आजिज कर चुकी है, यकीन करो तुम दोनों को सारे सुख भी यही देगी। इकलौते बच्चे ऐसे ही लाडले होते हैं, मगर इंशाअल्लाह अपनी एमल अगर उस जगह ब्याह दी गई तो उसकी बकिया सारी जिंदगी संवर जाएगी। नाहिद ने ढेर सारी तसल्ली के संग मानिया के हाथ पर हाथ से दबाव डालकर मुस्कुराते हुए कहा,
जिस पर मानिया भी यूं लगा थोड़ी सी मुतमईन हो गई हैं। पर यह तो उन दोनों के वहम गुमान में भी ना था कि ये कैसा बड़ा जुल्म ढाने का सोच रही हैं। कहाँ हमान अफंदी और कहाँ उसके म्यार के किसी लेवल के करीब तक ना फटकने वाली एमल फैसल। इंशाल्लाह बस आप उसकी बहन के आते ही मुझे इतला दें। एमल की पढ़ाई खत्म होते ही हम इसकी शादी कर देना चाहते हैं। मानिया की फिक्र असर नो जाग गई थी और नाहिद ने उसे मुकम्मल तसल्ली दी थी, क्योंकि कुछ ही हफ्तों तक हानिया पाकिस्तान आने वाली थी। यार पिछले 5 मिनट से मुंह सुजा के बैठी है, खाक मजा आएगा आउटिंग का। ये बता क्या खाएगी। तब से अब तक दोनों ने खूब शॉपिंग की थी। अलबत्ता एमल ने बहुत सरसरी सी दिलचस्पी जाहिर की थी और अब रेस्टोरेंट आकर भी वो मुंह पर ना जाने कौन सी तहकीक के आसार छापे हुए शानजे को सख्त इश्तियाल दिला रही थी। जो भी मंगवा ले यार, शाने मुझे एक बात बता। पहली बात में एमल ने जान से उतारने वाला अंदाज अपनाया, मगर आखिरी तक वो बड़ी तहकीक तलब होकर शानजे को भी हैरत ज़दा कर गई। हाँ पूछ, शानजे ने भी वेटर को बुलाते हुए लापरवाही से कहा, मगर एमल की घूरी ने मोहतरमा को इशारा दे डाला कि यह हमदन गोश होने का लम्हा है। शानने ने जल्दी से अपने और एमल के लिए पिज़्ज़ा ऑर्डर किया और तमाम तर तवज्जो एमल के फूले मुंह और घूरती आंखों की सिमत मबजूल किए बैठ गई। थप्पड़ का कोई नेमुल बदल बदला है। मेरा मतलब कि थप्पड़ भी ना लगे और मुझे सुकून भी मिल जाए कि मैंने अपना असूल नहीं तोड़ा। पहले तो शानजे को अपने गुनाहगार कानों पर रत्ती बराबर यकीन नहीं आया, मगर कुछ लम्हे वो इस नाकाबिले यकीन बात को हजम करने के बाद उठकर ऐन एमल के पास आकर बैठी और उसका माथा और गाल छूने लगी कि कहीं बुखार तो नहीं। एमल उसकी इस हरकत पर ना चाहते हुए भी हंसती और बेतकल्लुफी से एक झापड़ रसीद किया। शानजे को भी अब पहली वाली एमल ही लगी। हाय मैं सदके ही हो जाऊं, कहीं उस जादूगर ने कोई मंत्र वंतर तो नहीं फूंक दिया ना। तू तो बड़े गब्बर वाले स्टाइल में गई थी और ये मेरी अम्मी तो कुछ और ही बनकर आई है। वैसे आई एम प्राउड ऑफ यू, इस बार थप्पड़ ना मारने का फैसला करके दिल लौट लिया तूने। वो क्या सॉन्ग था, ये दिल आपका हुआ। शानजे तो यूं वारी जा रही थी जैसे न जाने कौन सी फतह मिल गई हो। अब एमल इतनी अच्छी और शरीफ भी ना थी जितनी समझ ली गई। ओह हेलो, उस पिंक पैंथर के मंत्रों में इतना ही दम होता तो वहां वो कब्रें ना होती। बस मुझे उस पर तरस आ गया है। बदला तो एमल लाजमी लेगी, मुख्तलिफ तरीकों से। एमल इतनी दर्दनाक बात इतनी रवानी में कहकर मुस्कुरा गई कि शानजे का भी मुंह खुला का खुला रह गया। कब्रें? या अल्लाह खैर, कितनी सारी थीं। एमल शर्म कर जा, बता मुझे क्या हुआ। शानजे को परेशानी से लाहक हुई और अगले ही पल एमल ने उसे उन 3 कब्रों की सारी रोदात सुना डाली। शाने को लगा जैसे ये खबर उसके एहसाब शिकन कर गई है, जबकि दूसरा उससे ज्यादा अफसोस एमी के बेफिक्र अंदाज पर हुआ था। उफ वेरी सैड यार, इतना अच्छा इंसान अंदर से कितना शिकस्ता है। मुझे तो दुख हो रहा है। छोड़ दे बदला यार, बल्कि हम सर से उल्टा दोस्ती कर लेंगे। तुझे पता है एमल, मैं तो मम्मा की मौत के गम से आज तक नहीं निकली। माँ के बिना रहना बहुत मुश्किल है, और जब दूसरा और सबसे अहम साथी तक चला जाए तो इंसान तो अंदर से मर जाता है। शानजे का यही मसला था कि जितनी जल्दी वो बदले के लिए शेरनी बनकर दहाड़ती थी, उसी स्पीड से ऐसी नाजुक सिचुएशन में इमोशनल भी हो जाती थी। एमल का तो दिल जलकर खाक हो गया। उस नमूनी ने तो उसे चूड़ियां पहना के बिठाने तक का बंदोबस्त कर रखा था। और मैडम इमोशनल ड्रामा क्वीन बसकर इतना भी दुखी और बेचारा नहीं है। मैं आज ही आली भैया से उस गेंडे की मालूमात निकलवाती हूँ। आफ्टर ऑल वो थोड़ा बहुत तो हमान अफंदी को जानते होंगे, तभी तो वो यूनी में इतने शार्ट नोटिस पर आया है। इनका कोई कनेक्शन तो लाजमी होगा। पर आली भैया हैं तो घुन्ने एक नंबर के, पर कभी कभी उनके मुंह से सब फिसल ही जाता है। उसके बाद मैं करूंगी अपना प्लान स्टार्ट, उस प्रोफेसर की रही सही जिंदगी की पुरसकून लहरें छीनने का प्लान। एमल की खौफनाक मनसूबाबंदी जानकर शानजे ने झरझरी लेकर उस कातला जल्लादन को देखा, जो इस वक्त उसे वाकई एक कसायन के रूप में लग रही थी। तौबा है तुझसे, या अल्लाह मेरे प्यारे उस्ताद जी को इस चुड़ैल के मजालिम से बचा लें। सामने बैठकर एमल के दुश्मन को दुआ देती शाने एमल को जहर ही लगी थी, और शानजे जितना भी मसनूई भरम दिखा लेती, उसकी खुदा तरसी अब जाहिर हो चुकी थी। एमल खाने के दौरान भी किसी गहरी सोच में गर्क दिखाई दी थी। भाई आज हमान का पहला दिन था तो मैंने सोचा कि एक जेंटलमैन डिनर हो जाए। एक्चुअली आज मैंने फैसल को भी बुलाया है, नाम तो सुना होगा तुमने। काफी बड़ा बिजनेसमैन है, तो आज तुम उससे मिल भी लेना। जलाल बहरोज का शानदार विला वाकई सताइशी अंदाज में सराहने के लायक था। मुलाजमीन रात का मजेदार सा खाना तैयार कर चुके थे, बस चौथे मैन का वेट था। तभी जलाल, हमान और आली तीनों ही लॉन्ज में आकर विराजमान हो चुके थे। जज़ाकल्लाह अंकल जी, नाम सुन रखा है लेकिन कभी मुलाकात नहीं हुई।
حمان نے بھی بیٹھتے ہی وہ اپنے بات کہی۔ آسمانی ہاف سلیو ٹی شرٹ اور بلو جینز میں محترم حسین و جمیل معلوم ہو رہے تھے، جبکہ علی اس وقت مکمل بلیک میں ہی تھا۔ جلال بھی اپنے گھریلو حلیے یعنی شلوار قمیض اور چادر میں آ چکے تھے۔ ان کی افلاطون سے تو ہو گئی ہے نا، ویسے بابا اپنا ہمیں اچھا توپ کی گولیوں کے سامنے تعینات ہو گیا ہے۔ مجھے امید ہے ایمل اتنی جلدی میتھ کے پروفیسر کو نہیں بخشے گی۔ پتہ نہیں ان دونوں کا کیا حال ہوگا۔ آلیان کا چہرہ جہاں گدگدی کا تاثر دے رہا تھا، وہیں جلال تو آج کل کی نسبت ریلیکس تھے۔ البتہ حمان آج کی ملاقات کے بعد اس بات پر چاہ کر بھی مسکرا نہیں پایا، مگر یوں مسکراہٹ میں ساتھ نہ دینا بھی اچھی بات نہ تھی، لہٰذا مدھم سے تبسم کی رمق ہونٹوں تک لایا۔ نہیں، مجھے حمان پر پورا بھروسہ ہے کہ یہ ان دو کو سدھار لے گا، بس دونوں کی ڈگری خیر و عافیت سے مکمل ہو تاکہ میں بھی شانزے کے ڈیڈ سے بات کروں۔ دل تو میرا رتی برابر نہیں مانتا، پر اولاد کے لیے زہر بھی پینا پڑتا ہے۔ علی کی پسندیدگی کا جلال بھی جانتے تھے اور راضی بھی تھے۔ یہ الگ بات کہ ان کو یہ دونوں لڑکیاں پاگل کر دینے والی مخلوقات لگتی تھیں۔ زہر والی بات پر اب حمان واقعی ہنسا تھا اور علی صاحب کی اتری شکل قابل دید تھی۔ یا اللہ، کوئی تو روک لو بابا، اب زہر تو نہ کہیں اسے۔ ایمل کی وجہ سے وہ بھی الٹے کام کرتی ہے، ورنہ وہ بہت معصوم ہے۔ یہ تو ایمی ہے شرارتی اور توپ، جس نے شانزے کو بھی لگا رکھا ہوتا آگے۔ اوئے ہوئے، علی صاحب تو ابھی سے رن مرید بننے کی پوری فارم میں تھے، اور جلال صاحب تو اپنے بچے کی معصوم طرفداری پر لٹ ہی گئے۔ حمان تو بس مدھم سی مسکان ہی دے پایا، کیونکہ اس کا دھیان آج بٹا ہوا تھا۔ دونوں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں بچے، یہ تو وہ حساب ہے کہ دل کی تسلی کو غالب خیال اچھا ہے۔ جلال صاحب نے بھی شریر ہو کر عین دل جلے سے انداز میں فکرہ کہہ کر مانا محویل لوٹ لی۔ حمان نے کئی بار شانزے کے ذکر کے ساتھ اس ایمل کا بارہا نام سن رکھا تھا اور اس نے کبھی توجہ نہ دی تھی، مگر اب اس کا نام سن کر حمان کو سخت ناگواری سی محسوس ہو رہی تھی۔ دیکھ رہے ہو ہمی بابا تو ابھی سے مجھے ساس والے تانے دے رہے ہیں۔ علی کا بھی چونچال پن کبھی کبھی خوب جاگ جاتا تھا۔ مزید بات ہونے سے پہلے ہی کسی کی آمد نے تینوں کو متوجہ کیا تھا۔ فیصل فائنلی پہنچ چکے تھے۔ جلال نے اس کو حمان کا تعارف دیا اور دونوں ہی بہت خوش دلی سے ملے۔ حمان ہی ایمل کا نیا پروفیسر تھا، لہٰذا فیصل کو اس تحمل مزاج انسان سے مل کر خاصی خوشی ہوئی تھی۔ ابھی مانیہ نے ان سے رشتے کی بات ڈسکس نہیں کی تھی۔ بہت نام سنا تھا تمہارا حمان بچے، فائنلی آج ملاقات کا شرف ملا۔ بہت خوشی ہوئی تم جیسے قابل اور پروقار مرد سے مل کر۔ فیصل لغاری کا میٹھا اور شفیق انداز کسی طرح بھی ان کی جنگلی بیٹی سے میل نہیں کھاتا تھا، اور حمان یہ کھلا تضاد دیکھ کر کافی حیرت زدہ تھا۔ بہت شکریہ، دراصل زندگی اتنی ٹف اور مصروف ہے کہ وقت نکالنے کے باوجود وقت مل نہیں پاتا۔ مجھے بھی خوشی ہوئی آپ سے مل کر۔ حمان ہو اور خود پر لوٹایا مان دگنا کر کے واپس نہ کرے، ایسا تھوڑی ممکن تھا۔ آج کی یہ ملاقات تو لگ تو رہا تھا کہ کہانی میں کوئی نیا موڑ لانے کو تھی۔ ڈنر کے دوران بھی چاروں جینٹل مینز ہلکی پھلکی گفتگو میں مگن دکھائی دیے تھے۔ خاص کر فیصل لغاری کی بیشتر توجہ حمان کے ہر شگفتہ اور سلجھے ہوئے پختہ انداز کی جانب گامزن رہی تھی۔